Assalamualaikum dear traders, वेलकम टू माई डेली फोरकास्ट ऑफ गोल्ड, स्पेशली क्योंकि हम गोल्ड पेयर पर ही बात करते हैं ऑन माई चैनल फॉरेक्स लैब द नेक्स्ट पैटर्न। प्लीज़ शेयर दिस चैनल टू एनी ऑफ योर ग्रुप, एनी ऑफ योर फ्रेंड हु वांट टू जॉइन विद अस सिंसियरली। ठीक है, जो सही तौर पर एजुकेशन हासिल करना चाहता हो तो उसको ही ये ग्रुप लिंक जो है ना शेयर किया करें। बदतमीज़ लोगों को जो है ना बिल्कुल ना किया करें, जो क्वेश्चन ज़्यादा करते हैं, काम थोड़ा करते हैं। ठीक है, तो बाय द वे सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जिस ब्रोकर के साथ मैं काम करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह कर्टल एफएक्स। ठीक है, तो उसका स्प्रेड लेवल मैं आपको ज़रा चेक करवाना चाहता हूँ। ठीक है, ये मेरा एक और अकाउंट है। ठीक है, आप देखिए इसका जो स्प्रेड लेवल है, कल भी मैंने आपको दिखाया था कि इसका जो स्प्रेड है 8 से तकरीबन शुरू होता है। ठीक है, 8 से 8 टिप्स जिसको आप कहते हैं, ठीक है, या 8 सेंट्स कह लें, तो ये तकरीबन इससे शुरू होती है। देखिए कम 22 से ऊपर नहीं गया, चाहे जितनी भी बड़ी न्यूज़ आ जाए 22 से ऊपर बिल्कुल भी नहीं गया। ठीक है, पहले इसका स्प्रेड होता था 5 से 15 तक। अब चूँकि ये मज़ीद जो है ना, अब वो कहते हैं ना, जो ज़्यादा फेमस हो जाए तो फिर साफ ज़ाहिर है अपनी चीज़ महंगी बेचता है। ठीक है, अब चूँकि फिर अब जो है ना इसका तकरीबन 8 से जो है ना 22 हो गया है। ठीक है, तो बाकी अदर पेयर्स में आप देख सकते हैं मेजर पेयर्स में ऑलमोस्ट ज़ीरो है। पहले तो इसका बिल्कुल ज़ीरो था। ठीक है, अब लेकिन आपको पता है जो फेमिसिटी है जो मज़ीद बढ़ गई है, इसकी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। ठीक है, तो अब देखिए 2 3 4 है, 2 3 4 1 2 3 4, बस बहुत ही कम है, ये स्प्रेड ना होने के बराबर है। ठीक है, ऑक्टा एफएक्स भी या जो है ना क्या कहते हैं आपका एक्सएनएस भी 6 बताता है, कर होता उसका 12 है या 14 है, पता नहीं ज़्यादा होगा इससे भी। ठीक है, तो मेरे फेवरेट पेयर हैं, अगर आप इसको देखना चाहें तो ये भी देख सकते हैं। ठीक है, ज़्यादातर मैं इन पर ट्रेड करता हूँ। तो बाय द वे अगर आप मेरी टीम का हिस्सा बनना चाहते हैं तो आप मुझे पर्सनल में मैसेज करें और मेरे ग्रुप से दिए गए ग्रुप से लिंक बनाएं। इंशाल्लाह आपको फ्यूचर में अच्छी चीज़ें मिलेंगी, अच्छा सीखने को मिलेगा। ठीक है, तो अगर चलो आपके लिए आप ऐसा करें, जो लोग मेरे ग्रुप से लिंक बनाते हैं आप वो वन मंथ के लिए फ्री मेरे प्रीमियम ग्रुप जो है ना ज्वाइन कर सकते हैं। और अदर फैसिलिटीज़ भी जो मैंने सोच रखी हैं वो आपके लिए सरप्राइज़ हैं, वो अभी नहीं बताऊंगा। वो भी मैं जो है ना अपने आईबीज़ को जो मेरे अंडर होंगे, ठीक है, जो जिन्होंने मेरे लिंक से अकाउंट बनाया होगा, भाई यार ब्रोकर तो आप वैसे भी यूज़ करते ही करते हैं। ठीक है, तो आप मेरा रेकमेंडेड ब्रोकर यूज़ करें और स्प्रेड भी कम है। ठीक है, इससे फ़ायदा ये होगा कि आप मुझे जो है ना अच्छे लगेंगे, क्योंकि जो टीम में होता है साफ ज़रा अच्छा लगता है, बंदा उसको प्रायोरिटी देता है। ठीक है, मैं सीधी बातें करता हूँ तो कुछ लोग हंसते भी हैं। ठीक है, बाय द वे लेट्स मूव ऑन आवर टॉपिक। मैं ज़्यादा बात नहीं करना चाहूँगा। सबसे पहले प्रीवियस सिनेरियोज़ पर बात करते हैं, बल्कि वो तो हैं ही नहीं, बल्कि प्रीवियस पेयर्स पर बात करते हैं जो मैंने आपको सिग्नल दिए थे मंडे वाले दिन। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह आप उसकी सक्सेस रेट जो है ना देख सकते हैं। ठीक है, अभी भी जो है ना जीबीपी सेल में है। ठीक है, और मज़ीद करेक्शन करके मज़ीद भी सेल जाएगा इंशाल्लाह, तो मैं इसको मज़ीद बढ़ा लेता हूँ। भाई अगर कोई क्लोज़ करना चाहे या फिर जो है ना आपने अगर हमारे इस कंसेप्ट से फ़ायदा उठाया तो आप मुझे स्क्रीनशॉट भी भेज सकते हैं। ठीक है, क्योंकि हमारा कंसेप्ट अल्हम्दुलिल्लाह लाजवाब है, लाजवाब था। ठीक है, और आपकी दुआओं से इंशाल्लाह रहेगा। तो आप देख सकते हैं कि ज़ीरो ड्रा डाउन के साथ पहले ये ट्रेड शुरू हुई थी। ठीक है, ये देखिए यहाँ से फिर जो है ना ड्रा डाउन चला गया ऑलमोस्ट 1% या 2%। फिर जो है ना आप देख सकती है सक्सेस रेट देखिए। ठीक है, ऑलमोस्ट सक्सेस रेट चेक किया जाता है, ड्रा डाउन को नहीं चेक किया जाता। सक्सेस रेट कौन ज़्यादा देता है ये होता है, मैटर ये करता है। ठीक है, अदर पेयर पर बात करते हैं, ये तो बल्कि बना ही नहीं था, इसको छोड़ें। यूएसडी जेपीवाई अल्हम्दुलिल्लाह फुल्ली सक्सेस रेट इसका देखिए विद आउट एनी ड्रा डाउन, ज़ीरो ड्रा डाउन के साथ हमारी ट्रेड यहाँ से चली थी। ठीक है, और आप देख सकते हैं सक्सेस रेट इसका अल्हम्दुलिल्लाह पार हो गया है बल्कि। ठीक है, और एग्जैक्ट देखिए एग्जैक्ट हमारे रेट को सक्सेस दे के रिटर्न। ठीक है, ये इंशाल्लाह ये हमारी कामयाबी है अल्लाह ताला की तरफ से। ठीक है, और यूएसडी कैट को भी आप इसी तरह देखेंगे। ठीक है, बल्कि इसका जो है ना मैंने सक्सेस रेट ज़्यादा ही रखना था, बट जो है ना समहाउ मैंने इसका रेट जो है ना कम रख दिया।
ٹھیک ہے، ڈیو ٹو پیٹرن میں نے سوچا تھا کہ ہاں بھائی یہاں تک جائے گا ڈائریکٹ آلموسٹ، کیونکہ جتنا پریشر تھا، بٹ کریکشن کی وجہ اس نے یا مطلب آپ دیکھیں کہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ پیٹرن کو ضرور ٹچ کرے گا، اور ایگزیکٹلی پیٹرن کو ٹچ کر کے آئی تھنک یہ ریورس لینے کی کوشش کر رہا ہے، ٹھیک ہے، یا لٹل بٹ کریکشن، ٹھیک ہے۔ تو الحمدللہ یہ سکسیس ریٹ بھی کمال کا ہوا ہمارا۔ یورو یو ایس ڈی جو ہے نا بنائے یار، وہ خاص نہیں گیا تھا، ہمارا بریک ایون ہو گیا تھا۔ میں اس کو بریک ایون ہی سمجھتا ہوں، چاہے آپ اس سے $100 ہی آپ چاہے اس سے نہ کیوں نہ نکالا ہو، ٹھیک ہے۔ بائی دا وے لیٹس ٹاک اباؤٹ گولڈ، جو ہمارا جو ہے نا مقصد ہے۔ میں سب سے پہلے پریویس سینیریوز پر اس کی بات کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ الحمدللہ سب سے پہلے ہم نے یہاں سے سیل لگایا پیک پر، ٹھیک ہے، پھر ہم نے یہاں سے سیل لگایا پیک پر، پھر ہم نے یہاں سے پیک پر سیل لگایا، ٹھیک ہے، پھر ہم نے یہاں سے پیک پر سیل لگایا، مجھے زبانی یاد ہے الحمدللہ، ٹھیک ہے، پھر ہم نے یہاں سے پیک پر سیل لگایا، اگر میں غلطی پر ہوں تو مجھے بتائیے گا، پھر میں نے یہاں سے پیک پر سیل لگایا، ٹھیک ہے، آپ کو لگوایا بلکہ الحمدللہ، کیونکہ جو میں لیتا ہوں وہ آپ کو بھی لگواتا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہی ہے ہماری کامیابی، یہی ہے ہماری جو ہے نا لیب ٹریڈرز کی کامیابی۔ بائی دا وے یہاں سے بھی آپ کو، بلکہ یہ تو ہو یہاں سے لگوایا، یہاں سے بھی جو ہے نا 14 سے بھی لگوایا اور 10 سے بھی لگوایا، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیے سیل الحمدللہ 110% تقریباً آلموسٹ ہماری تمام ٹریڈ جو ہے نا زیرو ڈرا ڈاؤن پر شروع ہی ہیں، اور کوئی بھی ٹریڈ جو ہے نا الحمدللہ لاس میں کلوز نہیں ہوئی، ٹھیک ہے جی۔ ہاں، ایک میں نے بائی کا سگنل شارٹ ٹرم کے لیے دیا تھا نیوز کی وجہ سے، بٹ جو ہے نا وہ یوں سمجھ لیں کلوز کروانا پڑا، ایک بندے کا لاس ہوا تھا تھوڑا بہت، اور الحمدللہ اس نے اسی دن اس سے 4 سے 5 گنا زیادہ کمایا، ٹھیک ہے۔ میں بالکل ہر چیز پر بات کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اور کیا جی، ایک اور چیز آپ سے شیئر کرنی ہے، ابھی جو میں نے سگنل دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، وہ بھی تقریباً الحمدللہ آلموسٹ تمام نے بریک ایون کیا کہتے ہیں پروفٹ نکال لیا اس ٹریڈ سے، کیونکہ ٹی پی 1 ہٹ ہو گئی تھی۔ پریمیم گروپ میں میری ٹی پی 1 1701 تھی، ٹھیک ہے، یہاں 1700 تھی آفیشیل گروپ میں، کیونکہ میں نے پہلے سگنل دیا تھا رات کا یہاں، تو جنہوں نے 25% ریٹ بچا کے رکھی ہوں گی آلموسٹ ان کا تقریباً بریک ایون ہٹ ہو جائے گا، مجھے تو یہی لگتا ہے، ٹھیک ہے، کہ 10 سے بلکہ میں نے کروایا تھا، یہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ بریک ایون ہوتا ہے یا پھر جو ہے نا سیلنگ پریشر جو ہے نا یکدم بڑھتا ہے، لیٹس سی۔ میں نے آپ کو کہا ہے کہ اسمارٹ منی نے ابھی وائز کیا، میں نے اسمارٹ منی نے بہت سے سیلرز کو پھنسانا ہے۔ آپ دیکھیے اس ایریے میں بہت سے لوگوں نے سیلنگ پریشر کی وجہ سے سیل لگایا ہوگا، یقیناً لگایا ہوگا، میرے گروپ میں سے بھی لگایا ہوگا، ٹھیک ہے، بٹ میں نے کوئی سگنل نہیں دیا، میں نے پہلے ہی آپ کو وائز کر دیا اس اپلوڈ ہونے سے پہلے ہی، ٹھیک ہے، اسمارٹ منی یہاں سے جو ہے نا سیلرز کو پھنسائے گی، اور آلموسٹ یہیں سے پھنسا رہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو کسی بھی وقت جو ہے نا گولڈ بایا جا سکتا ہے، بٹ سیف انٹری کیا ہو سکتی ہے میں نے آپ کو یہ بتانا ہے، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے جو ہے نا سیل سینیریوز پر بات کرتے ہیں۔ سیل سینیریو یہی ہے کہ یہ جو ہمارا پیٹرن جو ہے نا بریک ہو، اور نیچے جو ہے نا اس سے H1 سیل میں کلوز ہو، تب جا کے یہ ہماری سیل ٹریڈ جاری رہے گی، ٹھیک ہے۔ اور آپ مزید بھی فریش انٹری بھی لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے، ود 50% یا 30% ٹی پیز کے ساتھ اپنی حساب سے بنا لیجیے گا، ٹھیک ہے، بٹ آئی ایم ناٹ گیونگ سیل سگنل وداؤٹ اینی کنفرمیشن، اوکے۔ یہ ٹریڈ ہماری بائی کی چلے گی، بائی سیف بائی کہاں سے ہوگا، ٹھیک ہے۔ سیف بائی پہلے تو آپ ویٹ کریں کہ H4 10 سے جو ہے نا اوپر H4 بنے، H4 کلوز ہو بائی میں، پھر جو ہے نا آپ کوشش کریے بائی کر لیجیے، ٹھیک ہے۔ ایک تو یہ ہے H4، دوسرا سینیریو یہ ہے کہ 2 H4 بائی میں کلوز ہوں، تو آپ سمجھ لیجیے کہ ٹرینڈ چینج ہو گیا ہے، تو آپ جو ہے نا سیفلی بائی میں بیٹھ سکتے ہیں، 2 H4 کلوز ہوں، پھر تیسرا جو H4 بنے اس کا دوسرے H4 کا وہ ہائی توڑے، تب جا کے پرفیکٹ سیف انٹری ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو پرفیکٹ سیف انٹری میں نے آپ کو یہ بتا دیا، باقی آپ نے پیٹرن فالو کرنا ہے، تو یہ پیٹرن ہے، اوپر H4 کلوز ہو آپ نے بائی کر لینا ہے، دیکھنا ہے کہ یہ سیل زون ہے، دیکھنا ہے کہ یہاں سیل بنتا ہے کہ نہیں بنتا، سیل نہیں بنے ویسے یہاں پر 50% ٹریڈز آپ نے کلوز کر دینی ہے اس ایریا میں، 27 سے 33 والے ایریا میں، ٹھیک ہے۔ اگر سیل نہ بنے یا ایویڈنس کوئی نہ بنے یا H4 سیل میں نہ بنے، تب تک آپ نے
اپنی ٹریڈز کو جو ہے نا پھر بریک ایون ویسے کر دیا ہوگا، آپ نے جاری رکھنا ہے اپنی ٹریڈز کو یہاں تک 45 سے 50 تک، ٹھیک ہے؟ تو امید کرتا ہوں یہ ٹریڈز آپ کو پسند آئی ہوگی، مزید بھی میں آپ کو جو ہے نا گروپ میں جو ہے نا بتاتا رہوں گا۔ تھینک یو ویری مچ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔